अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबही का पाकिस्तान। दोस्तों, 2 दिन पहले कराची में मलीर के एक इलाके शमसी कॉलोनी से एक केस रिपोर्ट होता है, जहां पर एक शख्स जिसका उनके नाम फवाद है, वो अपनी बीवी और अपनी बेटियों को इंतहाई बेदर्दी के साथ ज़िबा कर देता है, उनके गले काट देता है। मैं उन लोगों के लिए इस चीज़ को दोबारा से रिपीट कर रही हूँ जो कि इस वाक़ये को फ़र्स्ट टाइम सुन रहे हैं या जो इस वाक़ये से लाइल्म हैं, इस वाक़ये के बारे में नहीं जानते। लेकिन आज ये वीडियो बनाने का मकसद इस वाक़ये को दोबारा से रिपीट करना नहीं है, बल्कि इसमें मज़ीद कुछ ऐसी पेशरफ़्त हुई हैं जिनको आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहले मैं ज़रा इस वाक़ये को शॉर्ट करके आप लोगों के सामने बता दूं, ताकि जो लोग फ़र्स्ट टाइम इसको देख रहे हैं उनको पता चल सके कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। कराची के इलाके मलीर में शमसी कॉलोनी से एक घर से एक केस रिपोर्ट होता है कि जिसमें एक शख्स जिसका नाम फवाद है, वो अपनी बीवी को और अपनी 3 अदद बेटियों को, जिनमें से एक की उम्र 16 साल, दूसरी की उम्र 12 साल और तीसरी की उम्र 10 साल बताई जाती है, इनको इंतहाई बेदर्दी के साथ, इंतहाई सफाकी के साथ गले काट कर ज़िबा करके कत्ल कर देता है। उसके बाद ये शख्स अपने आप को भी कत्ल करने की कोशिश करता है, ख़ुद भी खुदकुशी करने की कोशिश करता है, लेकिन इसमें कामयाब नहीं होता और शदीद ज़ख्मी हो जाता है, जिसकी वजह से ये हस्पताल में पुलिस की ज़ेर हिरासत दाखिल होता है और वहाँ पर इसका इलाज चल रहा है। अब वहाँ पर इससे इब्तदाई बयान लिया जाता है, क्योंकि इसने अपनी शहरत पर कातिलाना वार किया और अपने आप को भी जान से मारने की कोशिश की। उसमें तो ये कामयाब नहीं हो सका, लेकिन अब हस्पताल में ज़ेर इलाज होने की वजह से अभी ये बोल नहीं सकता, तो इसने बोल कर कोई बयान नहीं दिया, बल्कि इसने मोबाइल पर टाइप करके जो बयान पुलिस को दिया, उसके मुताबिक इस शख्स का ये कहना था कि ये गुर्बत के हाथों इतना ज़्यादा परेशान था। ये एक कंपनी में मैनेजर की जॉब कर रहा था। इसी के साथ साथ इसने कुछ लोगों से पैसा इन्वेस्ट करवाया था अपने बिज़नेस के लिए, जिसमें ये कामयाब नहीं हो सका और उसमें इसको नाकामी का सामना करना पड़ा। शदीद नुकसान हो गया और ये लोगों के पैसे भी नहीं लौटा सका, जिसकी वजह से कि वो लोग इससे पैसों का तकाजा कर रहे थे, बार बार अपने पैसे मांग रहे थे, जिससे ये शदीद डिप्रेशन का शिकार था, शदीद परेशानियों का शिकार था। और उसी के साथ साथ इसके बीवी के साथ झगड़े भी चल रहे थे। और जिस दिन इसने ये वाक़या किया, उस दिन ये अपने आपे से बाहर हो गया, इंतहाई बेबस हो गया, डिप्रेशन का शिकार था और इसी गुस्से में इसने अपनी बीवी और बेटियों को कत्ल कर दिया। लेकिन अब जो पुलिस ने मज़ीद तफ्तीश की है, उसमें ये सब चीज़ें, जो एक नई चीज़ सामने आई है, एक इंतहाई नई और अहम चीज़, कि पहले हम इस वाक़ये में थोड़ी बहुत इस चीज़ से शायद इस शख्स को सिंपैथी भी मिल जाती, या हम लोगों के दिल में ये चीज़ आ रही थी कि पाकिस्तान में गुर्बत इतनी तेज़ी से परवान चढ़ रही है और गुर्बत की वजह से दूसरे मसाइल इतने बढ़ते जा रहे हैं, लोगों की नफ्सियात इतनी ख़राब होती जा रही है कि घर घर में इस किस्म के खौफनाक वाक़ये रौनमा हो रहे हैं। तो इस वाक़ये को एक दूसरी तरफ जाना था, लेकिन अब जो चीज़ सामने आई है, उससे कुछ ऐसा पता चल रहा है कि ये शख्स जानते बूझते हुए इस वक्त जो मामलात चल रहे हैं, जो हालात चल रहे हैं, उनका फ़ायदा उठाते हुए एक कत्ल जो इसने जानते बूझते किया, ये उसको अपनी डिप्रेशन, अपनी गुर्बत का रंग देने की कोशिश कर रहा है। क्योंकि पुलिस की तफ्तीश में इसके एक करीबी दोस्त जिससे कि राब्ता किया गया और उससे तफसीलात जानने की कोशिश की, तो उसने ये बताया कि फ़वाद के माली हालात इतने ख़राब नहीं थे। इसके अलावा पुलिस ये भी बता रही है और ऐनी शवाहिदीन का भी ये कहना है और ज़रायों से भी ये पता चलता है कि ये जो इलाका है मलीर का, शमसी कॉलोनी, ये कुछ ऐसे गुरबा का इलाका नहीं है। यहाँ पर कोई ऐसे सफ़ेद पोश लोग नहीं रहते हैं, बल्कि अच्छे बेहतर लोग रहते हैं। कोई ऐसी फैमिलीज़ नहीं है कि जहाँ पर फाके चल रहे हों और लोगों को पता ना चल सके। ये एक अच्छे लोगों की कॉलोनी है, जहाँ पर वेल सेटल्ड लोग ही रहते हैं। और इस शख्स की बज़ाहिर हालत से भी ऐसा नहीं लगता है कि इसके हालात इतने ज़्यादा ख़राब थे कि ये फाकों पर पहुँच चुका था, या ये इतना ज़्यादा डिप्रेस था कि जिस पर ये इतना इंतहाई कदम उठाता और अपने ही बीवी बेटियों को कत्ल कर देता। जी जनाब, तो उसके जो दोस्त है उसका ये कहना है कि फ़वाद के पहले तो हालात ही इतने ज़्यादा ख़राब नहीं थे कि जिसकी वजह से वाक़या पेश आता। ना सिर्फ उसके हालात ऐसे कुछ ख़ास ख़राब नहीं थे, बल्कि वो अपनी बीवी और अपनी बेटियों से बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत करता था। उनके दरमियान में इस तरह के कोई झगड़े नहीं होते थे, इस तरह की कोई बात पहले उसे सुनने को नहीं मिली। जबकि मोहल्लेदारों का ये कहना है कि बीवी के साथ अक्सर इस शख्स के झगड़े रहा करते थे, लेकिन मोहल्लेदारों का भी ये कहना है कि वो झगड़े इतने संगीन नौयत के नहीं होते थे, इसी तरह के होते थे जिस तरह से आम तौर पर मियाँ बीवी में हो जाया करते हैं। लेकिन उसी के साथ साथ इस बात पर भी हैरत है कि फ़वाद की वालदा का ये कहना है कि मेरी बहू और मेरे बेटे में कोई किसी किस्म के झगड़े नहीं होते थे और ये सब अचानक ही रोनुमा हुआ। जबकि इस शख्स का ये कहना है कि मेरी बीवी
فواد جو کہ قاتل ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ میری بیوی میری والدہ سے، میرے گھر والوں سے الگ رہنا چاہتی تھی، میں کرائے کے مکان میں رہتا تھا، میں اس کو افورڈ نہیں کر پا رہا تھا، اس کے علاوہ میرے مالی معاملات بھی خراب چل رہے تھے، اسی دوران بیوی کے مجھ سے جھگڑے ہو رہے تھے، وہ میری ماں سے الگ رہنا چاہتی تھی، جس کی وجہ سے میں نے اپنی بیوی اور بیٹیوں کو قتل کر دیا۔ پہلے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک شخص جو جوائنٹ فیملی میں رہتا ہے، نیچے اس کا کی ایک پراپر والدہ اور ایک بھائی ایک عدد رہتے ہیں، اس کے اوپر وہ رہتا ہے، تو وہاں پر وہ کس طرح سے اتنی کامیاب سازش کر لیتا ہے، ایک تین لوگوں کے قتل، اتنے 4 لوگوں کا بلکہ قتل اتنے آرام اور اتنی خاموشی سے کر دیتا ہے کہ جب تک یہ واردات پوری نہیں ہو جاتی تب تک کسی کو علم ہی نہیں ہو پاتا۔ پولیس کی تفتیش میں یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ اس شخص نے یہ تمام کارروائی کرنے سے پہلے سعودی عرب میں اپنے مقیم بھائی کو ویڈیو کال کی، اور ویڈیو کال کرنے کے بعد اس کو یہ بتایا کہ میں یہ سب کرنے جا رہا ہوں، میں اپنی فیملی کو قتل کرنے جا رہا ہوں، جس کے بعد اس کے جو سعودی عرب والے بھائی تھے انہوں نے فوراً ہی کراچی میں اپنے بھائی کو فون کر کے انفارم کیا کہ فواد یہ سب کرنے جا رہا ہے، اور یہ جو کراچی میں ان کا بھائی تھا اس نے فوراً ہی گھر پر اپنی اہلیہ کو، اپنی بیوی کو فون کر کے یہ بتایا، اور جیسے ہی بیوی کو یعنی کہ بھابھی کو یہ بات پتہ چلی تو جب تک وہ وہاں پر پہنچی، اس کے کمرے تک پہنچی، تو یہ شخص یہ تمام کارروائی کر چکا تھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ سب اس نے اچانک سے کیا ہو، کیونکہ بچیاں اسکول کے یونیفارم میں تھیں، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بچیاں کھانا وغیرہ کھا چکی تھیں اور بہت ہی پرسکون ماحول میں انہوں نے کھانا شانا کھایا تھا، کیونکہ ظاہر ہے اگر ایک جھگڑا پہلے سے چل رہا ہوتا تو اس کا والدہ کو بھی علم ہوتا، اس کی بھابھی کو بھی علم ہوتا، لیکن گھر میں بالکل پرسکون ماحول تھا، بچیوں نے اسکول سے آ کے کھانا کھایا، اور ان بدقسمتوں کی جس وقت یہ قتل ہوا وہ جو اپنے یونیفارم میں ہی وہ موجود تھیں، وہ بچیاں اپنے یونیفارم میں ہی موجود تھیں۔ اس کے علاوہ پولیس کی تفتیش میں یہ بات بھی پتہ چلی ہے کہ جو خاتون تھیں، جو اس کی اہلیہ تھی، جو اس کی بیوی تھی، اس کے جسم پر مزید زخموں کے، مزید تشدد کے نشان بھی پائے گئے ہیں، جس سے کہ یہ پتہ چلتا ہے کہ پہلے مکمل ایک جھگڑا ہوا ہے جس میں ہو سکتا ہے اس شخص نے اس پر تشدد بھی کیا ہو، اور اس کے بعد یہ کام کیا گیا ہے۔ انتہائی افسوسناک واقعہ، انتہائی دردناک واقعہ، ایک ظلم کی انتہا، جس میں ابھی تک کہ یہ بات سامنے نہیں آ رہی ہے کہ کیا اس شخص نے غربت سے پریشان ہو کر یہ حرکت کی ہے، یا کیا اس کے دماغ میں ایسا چل رہا تھا، کس وجہ سے اس نے اتنا ایک انتہائی قدم اٹھایا۔ جو ورثاء ہیں انہوں نے مقدمہ کرنے سے بھی انکار کر دیا، نہ صرف لڑکی کے والدین نے مقدمہ کرنے سے انکار کر دیا، لاشوں کا پوسٹ مارٹم کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ جو کیا کہتے ہیں فواد کے والدین ہیں انہوں نے بھی مقدمہ کرنے سے بھی انکار کر دیا اور لاشوں کا پوسٹ مارٹم بھی کرنے سے انکار کر دیا۔ وجہ یہ بتائی کہ ہم مزید بے حرمتی نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے ایسا لگتا ہے ذاتی طور پر کہ یہ ایک گھریلو معاملہ تھا، اس میں کوئی غربت کا معاملہ نہیں تھا۔ جس طرح کے سسرال میں معاملات ہو جایا کرتے ہیں، بہو اور بیوی کی وجہ سے مرد اتنے زیادہ ڈپریشن میں آ جاتے ہیں کہ خدا نخواستہ، یہ تو مثال کہیں بھی نہیں ملتی کہ وہ اپنے ہی بیوی اور بیٹیوں کا قتل کر دیں، لیکن کافی زیادہ معاملات ان باتوں کی وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں، اور یہ چیز اس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہے جس میں کہ دونوں فیملیز جو ہیں کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہیں کرنا چاہتی، حیران کن طور پر وہ اپنے داماد پر نہیں کرنا چاہتے، اور کیا کہتے ہیں بیٹے کے خلاف تو ظاہر ہے فیملی کرے گی ہی نہیں، لیکن جو لڑکی ہے جو کہ ان کی اہلیہ ہے اس کے خاندان کا خاموشی اختیار کر جانا اور کیا کہتے ہیں کسی بھی قسم کی کارروائی سے انکار کر دینا، یہ بہت ہی حیران کن ہے۔ لیکن ریاست کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، ظاہر ہے یہ ایک پولیس کیس ہے، اس کو اس طرح سے نہیں چھوڑا جا سکتا، کسی شخص کے 4 لوگوں کو قتل کرنے کی واردات کو اس طرح سے کیسے چھوڑا جا سکتا ہے کہ ان کی فیملیز کے کہنے پر اسے معاف کر دیا جائے۔ مزید یہ تفتیش جاری ہے، جب یہ شخص بولنا یا بات کرنا شروع کرے گا تبھی پتہ چل سکے گا کہ آخر یہ سب کیا تھا، اس کے پیچھے کیا تھا۔ فی الحال ابھی تک یہی بات ایک بالکل الگ سی جو نئی سامنے آئی ہے وہ یہ کہ اس کے دوست کا یہ کہنا ہے کہ اس کے مالی حالات خراب نہیں تھے، اس کے اپنی بیوی کے ساتھ بھی ایسے کوئی جھگڑے نہیں تھے، اور یہ اپنی بیٹیوں سے بھی بہت ہی پیار کیا کرتا تھا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔